अगले मुज़ाकरात हो और ये जंग बंदी उधर अभी भी बैकडोर डिप्लोमेसी जो है पाकिस्तान की सफारत जारी ईरान बिटवीन अमेरिका चल रही है और दूसरे ममालिक भी इसमें इस्लामी ममालिक में शामिल है, सऊदी अरब है, टर्किया है, कतर है, मामला तो भी चल रहे हैं। लेकिन हमारी नई पूरी दुनिया की ये ख्वाहिश है कि ये इस जंग बंदी खत्म हो। इसमें हमने दावत इसलिए दी एक्सीलेंसी को कि चूँकि बड़े अहम मोड़ है इसका और जिस तरह मैं समझता हूँ कि जितना बहादुर मुल्क ईरान है, ज़ाहिर है मुस्लिम ममालिक है और जिस तरह वो उन्होंने इसका मुकाबला किया है। अब अमेरिका तो नहीं चाहता वो भाग जाए, लेकिन ईरान अपने स्टांस पे मौजूद है और वो अपने स्टांस पे है। लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद तो यही है कि जल्द जल्दी और दुनिया में अमन जो है वो कायम हो। तो मैं कौंसल जनरल एक्सीलेंसी की बात करेंगे उनके साथ, चूँकि वो मशीन बोलते हैं तो साथ उनके ट्रांसलेटर मौजूद हैं। पहले वो अपनी बात कर लेंगे, फिर आप जो भी क्वेश्चन हो वो हम ले लेंगे। तो ओवर टू एक्सीलेंसी अपनी बात करें। प्रेस क्लब लाهور برای چندمین بار حضور پیدا میکنم و با شما خبرنگاران و دوستان بسیار خوبم دیدار میکنم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे बहुत खुशी है कि लाहौर प्रेस क्लब में ये मैं कई बार यहाँ आ चुका हूँ और आज फिर मैं आप सहाफ़ियों और दोस्तों के दरमियान यहाँ मौजूद हूँ। برای من واقعا فرصت ارزشمندی است که بشینیم و با رسانه‌های پنجاب به خصوص شهر لاهور تبادل نظر بکنیم و اون کارنت تاپیکس ها و مسائل مهم رو هم راجبش گفتگو بکنیم. मेरी निगाह से ये बहुत एक कीमती मौका है कि हम पंजाब और ख़ास तौर पे शहर लाहौर के मीडिया के साथ बैठकर आपस में तबादला ख्याल करें और जो अहम मसाइल हैं उस पर गुफ्तगू करें। ما از حدود 3 ماه پیش درگیر جنگی نابرابر با دو نیروی شر و دو تا رژیم کودک کش و کودک آزار هستیم. हम तकरीबन 3 माह से एक जंग से दो चार हैं, दो ऐसे शर की ताकतों के मुकाबले में जो दो रजीम हैं वो बच्चों को मारने वाले और बच्चों को अजियत देने वाले रजीम। دو کشوری که دارای سلاح هسته‌ای هستند و هیچ کدومشون هم عضو NPT نیستند، به کشوری که عضو NPT است 2 بار در 1 سال گذشته حمله کردن به بهانه‌های مقابله با سلاح هسته‌ای. दो ऐसे ममालिक जो जौहरी हथियार रखते हैं और NPT के मेंबर नहीं हैं, उन्होंने 1 साल में 2 बार इस जौहरी हथियारों का मुकाबला करने के बहाने एक ऐसे मुल्क पर 1 साल में 2 बार हमला किया जो NPT का मेंबर है। و در این 2 بار در حالی به ما حمله کردن همین نظامی که ما مشغول مذاکره با امریکایی‌ها بودیم. ये दोनों बार उन्होंने उस वक्त अस्करी हमला किया जब हम अमेरिका के साथ मुज़ाकरात कर रहे थे। ایران از سال 1974 مبتکر منطقه خاورمیانه عاری از سلاح هسته‌ای بود. ईरान 1974 से मुब्तकिर है कि जो मशरिक़ वस्ता का ख़ित्ता है वो हथियारों से पाक, जौहरी हथियारों से पाक हो। و علاوه بر اون ما منادی جهانی عاری از سلاح هسته‌ای هستیم. इसके अलावा हम ये मुनादी हम ये दावत देते हैं, हम ये
कहते हैं कि दुनिया जो है वो जौहरी हथियारों से पाक हो। در 28 فوریه امسال باز مشغول مذاکره با آمریکایی‌ها بودیم که رژیم صهیونیستی و امریکا جنگ رو بر ما تحمیل کرد. इस साल 28 फरवरी को हम दोबारा अमेरिका के साथ मुज़ाकरात कर रहे थे कि जब सहयूनी रजीम और अमेरिका ने हम पर जंग जो है मुसल्लत की। در همون روز اول دفتر و محل زندگی و اقامت شهید رهبر انقلاب آیت الله خامنه‌ای رو موشکباران کرد. उसी पहले दिन में उन्होंने जो काम और उनकी रहायशगाह थी शहीद रहबर इनकलाब हज़रत सैयद आयतुल्लाह खामनेई साहब के उन पर हमला किया। در همین روز اول با 3 تا موشک مدرسه‌ای در میناب رو موشکباران کردند و در این موشکباران 168 دانش آموز کودک به شهادت رسید که تاکنون جنازه یکیشون پیدا نشد. और इसी पहले दिन उन्होंने 3 मिसाइल हमलों से मीनाब में एक स्कूल को जो है वो उस पर बमबारी की, जिसके नतीजे पर 168 जो स्टूडेंट हैं वो शहीद हुए, जिनमें से एक का अभी तक जो है वो जसद नहीं मिला। شما در مورد این داستان و این قصه و این داستان غم‌انگیز تجربه بسیار خوبی دارید. इस गमंगीज जो दास्तान है इसके बारे में आपको भी एक तजुर्बा है। در 16 دسامبر 2014 وقتی که به مدرسه‌ای در پیشاور حمله کردند و 149 دانش آموز کودک رو کشتن، شما چه حسی داشتید؟ जब 16 दिसंबर 2014 को पेशावर में एक स्कूल पर हमला किया गया और 149 तालिब इल्मों को शहीद किया गया, उस वक्त आपके जज्बात क्या थे? آیا تونستید فراموش بکنید؟ به نظر من هرگز فراموش نمی‌کنید، چون هر سال دارید براشون و برای بزرگداشتشون مراسم می‌گیرید. क्या आप उनको भूल सके? मेरी निगाह से नहीं भूल सके। आप हर साल उनकी याद में दिन मनाते हैं। شما تصور بکنید خانواده‌ها رفتن فرزندانشون از مدرسه بیارن، چون جنگ شروع شده دیگه، رفتن از مدرسه بیارن و خانواده دم در مدرسه در جلوی دیدگان خانواده‌ها مدرسه موشک می‌خوره و دیوارها بر سر بچه‌هاشون آوار میشن. आप ये तसव्वुर करें कि क्योंकि जंग शुरू हो चुकी थी तो जो घर वाले हैं, वालिदैन जो हैं, वो बच्चों को स्कूल से लेने गए और उस वक़्त स्कूल पर जो है मिसाइल दागे गए और उनकी आंखों के सामने जो है स्कूल की दीवारें उनके बच्चों पर गिर रही हैं। در 4 مارس ناو دنار و ناوچه دنار رو با 104 تا پرسنل نیروی دریایی موشکباران کردن. 4 मार्च को दिना नाम के बहरी बेड़े को, जिसमें 104 एहलकार थे नेवी के या बहरिया के, उसको मिसाइल्स का निशाना बनाया गया। اصلا این ناوچه در جنگ نبود، رفته بود سواحل اقیانوس هند برای مانور نظامی و مسلح هم نبوده. ये जो बहरी बेड़ा है ये जंग में शामिल नहीं था, वो एक जंगी मश्क के लिए जो बहर हिंद है उसमें जंगी मशकों की शिरकत के लिए गया था और बिल्कुल मुसल्ला नहीं था। امریکایی‌ها این ناو رو بدون هشدار قبلی غرق کردن و آقای ترامپ گفت ما اینو برای سرگرمی غرقش کردیم. अमेरिकन ने इस बहरी बेड़े को बगैर पेशगी जो अलर्ट है उसको डबो दिया और मिस्टर ट्रम्प कह रहा है हमने ये एक मशगले के लिए काम किया है। در 40 روز جنگ تحمیلی 3400 انسان بیگناه از ایران به شهادت رسیدند. जो मुसल्लत शुदा जंग के 40 दिनों में 3400 बेगुनाह इंसान जो हैं वो मारे गए, که بیش از 250 نفر از اینا کودک بودند. कि इनमें से 250 जो हैं वो बच्चे थे। پرونده دشمنی امریکا با ایران بسیار قطوره. अमेरिका का ईरान के साथ दुश्मनी का जो फाइल है वो बहुत ज़्यादा ज़ख़ीम है। 47 ساله که ما تحت شدیدترین تحریم‌های اقتصادی و به نوعی تروریسم اقتصادی امریکا هستیم. हम 47 साल से शदीद पाबंदियां
जो दहशतगर्दाना पाबंदियां हैं अमेरिका की उससे दो चार हैं। صدام به تحریک اینها به ما حمله کرد و 5 تا استان ما را اشغال کرد. सद्दाम ने इनके जो है इनके कहने पर जो है हम पर हमला किया और हमारे 5 सूबों पर कब्जा किया। 37 کشور از صدام حمایت می‌کرد. 37 ममालिक जो हैं सद्दाम की हिमायत कर रहे थे। شهر سردشت ایران و حلبچه عراق رو بمباران شیمیایی کردند. ईरान का शहर सरदश्त और हलबचे जो है उस पर केमिकल बमबारी की गई। نسل همون روزی که در بمباران شیمیایی سردشت بودن الان هم زنده هستن اما با پیکرهای زخم خورده و زخمی. उस वक़्त की जो नस्ल है सरदश्त के जो उस वक़्त के लोग हैं वो आज भी जिंदा हैं लेकिन उनके जिस्मों पर आज भी वो जख्म मौजूद हैं। 2 هفته دیگه سالگرد حمله ناو وینسنت امریکا به هواپیمای مسافربری ایرانه در سال 1988. 2 हफ्ते बाद बरसी आ रही है जब विंसेंस पहली बेड़े ने ईरान के जहाज़ पर 1988 में हमला किया था। در جریان این حمله 290 مسافر اعمال زن و کودک را به شهادت رساندند. इस हमले में 290 जो मुसाफिर हैं जिनमें खवातीन और मर्द शामिल हैं वो मारे गए। تحریم‌های داروییشون باعث شده که بخشی از کودکان ما که مرض‌های مریضی خاصی دارن بهشون دارو نرسه و بمیرن. उनकी अद्वियात की पाबंदी की वजह से हमारे बच्चों का कुछ बच्चे या बच्चों का एक हिस्सा जो है जो स्पेशल बीमारियों से दोचार हैं वो भी अद्वियात की दस्तरसी ना होने की वजह से वो शहीद हुए या मारे गए। آقای ترامپ ادعا کرده که آقای اوباما گروه تروریستی داعش رو ایجاد کرده. मिस्टर ट्रंप ने ये दावा किया है कि ओबामा ने दहशतगर्द ग्रुप जो दाइश है उसको बनाया। اما همین آقای ترامپ سردار سپهبد حاج قاسم سلیمانی یعنی قهرمان مبارزه با داعش تروریست رو به شهادت رساند. लेकिन इसी ट्रंप ने सरदार सैयद हाज कासिम सुलेमानी साहब को जो हीरो है दाइश दहशतगर्द ग्रुप दाइश के मुकाबले का उसको शहीद किया। آقای ترامپ آقای حاج قاسم سلیمانی رو به شهادت رساند تا از میراث اوباما یعنی داعش حفاظت کنه. ट्रंप ने हाज कासिम सुलेमानी साहब को जो दाइश के मुकाबला दाइश एक दहशतगर्द ग्रुप के मुकाबला करने में हीरो है उनको शहीद किया ताकि ओबामा की जो मीरास है उसको महफूज कर सके। و ما در پاسخ به شهادت شهید سلیمانی پایگاه عین الاسد در بغداد را موشکباران کردیم. और हमने उसके सैयद हाज कासिम सुलेमानी साहब की शहादत के जवाब में हमने ऐनुल असद जो बेस है बगदाद में उस पर हमला किया। آقای ترامپ همون دوره تهدید کرد که اگر ادامه بدیم من 52 نقطه فرهنگی ایران رو بمباران میکنم. मिस्टर ट्रंप ने उस वक्त ये धमकी दी कि अगर आपने ये जारी रखा तो मैं 52 जो पॉइंट्स हैं सकाफती उनको निशाना बनाऊंगा। در جنگ هم همتون شاهد بودید که ایران را تهدید کرد که ما ایران را به عصر حجر برمیگردانیم. जंग में आप तमाम शाहिद हैं कि उसने धमकी दी कि ईरान को पत्थर के दौर में वापस भेज देगा। یعنی کشوری با 250 سال سابقه میخواد کشوری با 5000 سال سابقه تمدنی را به عصر حجر برگردونه. यानी एक ऐसा मुल्क जिसकी 250 साल तारीख है वो ऐसे मुल्क को जिसकी 5000 साल तारीख है उसको धमकी देता है कि मैं पत्थर के दौर में वापस भेजूं। همین مسجد پادشاهی لاهور 355 سال خدمت داره. از امریکا بالا بیشتر خدمت داره. यही बादशाही मस्जिद जो लाहौर में है इसकी तारीख जो है 355 साल की है यानी अमेरिका से ज़्यादा कदीम है। اما جنایاتی در این 40 روز کردن که من لازمه به شما دوستان خوبم اطلاع بدم. इन 40 रोज़ों में उन्होंने जराइम किए हैं जो लाजिम है कि मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करूं। حداقل به 149 اثر تاریخی اینا حمله کردن. कम से कम 149 जो तारीखी मुकामात हैं उस पर हमला किया गया। به 30 تا دانشگاه حمله کردن.
30 जामियात यानी 30 यूनिवर्सिटियों को निशाना बनाया। 763 مدرسه و 55 کتابخونه رو منفجر کردن. उन्होंने 763 स्कूल और 55 लाइब्रेरीज को निशाना बनाया। 123,000 واحد مسکونی رو اینا تخریب کردن. उन्होंने 1,23,000 जो घर हैं उनको खराब किया। به 350 مرکز بهداشتی و درمانی حمله کردن. उन्होंने 350 जो हेल्थ सेंटर्स हैं و 30 تا بیمارستان رو کامل تخریب کردن اینا. और हमला किया और 30 हॉस्पिटल्स को मुकम्मल तौर पर नाकारा कर दिया। به زیرساخت‌های ما حمله کردن، از جمله به آبشیریکن جزیره قشم که آب 30 روستا رو قطع کردن. उन्होंने हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला किया, ख़ास तौर पर जो पानी साफ करने वाला प्लांट है जजीरा किश्म में, जो चंद रोस्ता 30 تا آب 30 تا روستا رو قطع کردن. और उसके नतीजे में 30 गांव का पानी जो है वो बंद हो गया। و این کارنامه امریکایی‌هاست که هر جا رفتن در طول تاریخ 250 سالشون هر جا رفتن خراب کردن. और ये कारनामा है अमेरिकन का इन 250 सालों में कि जहाँ वो गए हैं वहाँ खराबी लेके आए हैं। به بهانه مقابله با تولید سلاح هسته‌ای. इस बहाने के साथ कि जौहरी हथियार बनाने के बहाने के साथ। دوستان خوبم، امام شهید آیت الله خامنه‌ای بارها گفتن ما به دنبال ساخت سلاح هسته‌ای نیستیم. प्यारे दोस्तों, इमाम शहीद आयतुल्लाह खामनेई साहब ने कई बार ये फरमाया कि हम जौहरी हथियार बनाना नहीं चाहते। ایشون تولید، نگهداری و استفادهش رو حرام اعلام کرد. उन्होंने बनाना यानी जौहरी हथियार का बनाना, उसको रखना और उसके इस्तेमाल को हराम करार दिया है। و فرمودن ما اگه می‌خواستید حالا ساخته بودیم، ما خودمون نمی‌خوایم بسازیم. और उन्होंने फरमाया कि अगर हम चाहते तो अब तक बना चुके होते, हम खुद बनाना नहीं चाहते। ولی امریکایی‌ها واقعا دنبال بهانه جنگ بودن. लेकिन अमेरिकन हकीकत में जंग के बहाने की तलाश में थे। مگه همین بهانه رو برای جنگ با عراق اعلام نکردن در سال 2003 و به عراق حمله کردن؟ क्या 2003 में यही बहाना बनाकर उन्होंने इराक पर हमला नहीं किया? آیا در عراق سلاح هستی پیدا کردن؟ क्या इराक में उन्हें जौहरी हथियार मिले? الان پول نفت عراق کجا میره؟ इस वक्त इराक के तेल का पैसा कहाँ जा रहा है? میره امریکا، بعد امریکایی‌ها به اینا میدن که چجوری خرج کنن. वो पैसा अमेरिका जाता है, फिर अमेरिका इनको वो पैसा देता है कि किस तरह खर्च किया जाए। و ما متاسفیم که تعدادی از همسایگان ما در جنوب خلیج فارس امریکایی‌ها پایگاه دادن و کمکشون کردن. और हमें अफसोस है कि कुछ हमसायों ने खलीज फार्स के जुनूब में अमेरिका को अड्डे दिए و این کشورهایی که به امریکا حمله کردن، کمک کردن، مجبورن که خسارت ما رو پرداخت بکنن. और ये जो ममालिक जिन्होंने अमेरिका की मदद की है वो मजबूर हैं, उन पर लाजिम है कि वो हमारा जो जुर्माना है वो अदा करें। و ما هم گفتیم، قبلا هم گفتیم که اگر پایگاه‌های امریکایی نبودن اصلا حمله‌ای به این کشورها صورت نمی‌گرفت. हमने पहले भी कहा था, कहते हैं कि अगर अमेरिकन अड्डे ना होते तो इन ममालिक पर हमला होना ही नहीं था। پایگاه‌هایی که قرار بود چتر امنیتی کشورها باشن و باعث امنیت این کشورها باشن، خود اون پایگاه‌ها شدن عامل ناامنی در این کشور. वो अड्डे जो एक सिक्योरिटी अम्ब्रेला होनी थी और इन ममालिक के लिए सिक्योरिटी का बायस बननी थी, अब वो खुद उन ममालिक में नाअमनी की वजह है। و ما بر اساس ماده 51 منشور ملل متحد از خودمون دفاع کردیم و به پایگاه‌های امریکا حمله کردیم. हमने जो 51 आर्टिकल है अक़वाम मुत्तहिदा का उसके मुताबिक जो है हमने अपना दिफा किया। واقعیتش اینه که ما با کشورهای همسایه خصومتی نداریم. हकीकत ये है कि हमसाय ममालिक के साथ तो हमारी कोई खुसूमत नहीं है। آقای دکتر عراقچی وزیر محترم امور خارجه
دو روز پیش در یه مصاحبه گفتن اینا کشورهای همسایه ما و اینا در جغرافیا ما میمونیم و اینها و بقیه خواهند رفت. जनाब मोहतरम डॉक्टर अराक्ची साहब वज़ीर ख़ारजा ईरान ने 2 दिन पहले इंटरव्यू में कहा ये हमारे हमसाया ममालिक हैं और जोग्राफिया में ये रह जाएंगे और हम बाकी चले जाएंगे. ما سالها در کنار هم دیگه زندگی کردیم و قرار در آینده هم زندگی بکنیم. हमने सालों एक साथ ज़िंदगी गुजारी है और आइंदा हम एक दूसरे के साथ ज़िंदगी बसर करेंगे. ما معتقدیم برون سپاری امنیت ایجاد نمیکنه، امنیت خریداری نیست. हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि सिक्योरिटी का आउटसोर्सिंग करना सिक्योरिटी का बायस नहीं बनता. ما باید امنیت رو بومی سازی بکنیم و بتونیم در کنار هم دیگه مشکلات منطقه‌ای رو با همکاری‌های منطقی حل بکنیم. हमें सिक्योरिटी जो है वो दाखिली तौर पर लेके आनी होगी और एक दूसरे के साथ मिलकर जो है वो इलाकाई जो मसाइल हैं इलाकाई ताउन के साथ हल करने होंगे. من میخوام از نقش پاکستان در ایجاد آتش و تشکر کنم. मैं इस जंगबंदी में पाकिस्तान के किरदार का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ. از جناب آقای شهباز شریف، جناب آقای عاصم منیر، جناب آقای وزیر امور خارجه اسحاق‌دار که تلاش کردند و آتش‌بس رو ایجاد کردند و تلاش میکنن که این مستمر ادامه داشته باشه و به صورت کلی جنگ تمام بشه. मैं मोहतरम जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब फील्ड मार्शल और जनाब इसहाक डार साहब वज़ीर ख़ारजा साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने कोशिश की कि ये जंगबंदी हो और वो कोशिश कर रहे हैं कि ये जंगबंदी मुसलसल कायम रहे. ولی آقای ترامپ مرتب مواضع خودش رو تغییر میده و باعث نقض آتش‌بس میشه. लेकिन मिस्टर ट्रंप मुसलसल जो है वो अपने बयानिए जो हैं बदल रहे हैं या अपना मौक़िफ़ बदल रहे हैं और जंगबंदी के खिलाफ वर्जी कर रहे हैं. و اخیراً هم اعلام کرده که پایان جنگ رو وابسته کرده به الحاق بخشی از کشورها به پیمان ابراهیم. और रिसेंटली हालिया उसने ऐलान किया है कि जंगबंदी जो है उसको जोड़ दिया है कि कुछ ममालिक जो हैं इब्राहिम अकॉर्ड से मुंसलिक हों. یعنی آقای ترامپ هم به دنبال ایجاد اسرائیل بزرگ است. यानी मिस्टर ट्रंप भी चाहता है कि ग्रेटर इसराइल मारज़ वजूद में आए. ما جمهوری اسلامی ایران طرحی 14 بندی را از طریق پاکستان به امریکا ارائه کرد. इस्लामी जमहूरिया ईरान ने 14 जो पैराग्राफ पर मबनी एक ड्राफ्ट या एक मतन जो है पाकिस्तान के ज़रिए भेजा है. مهمترین هدف ما پایان کامل جنگ در همه جبهه هاست. सबसे अहम तरीन हदफ ये है कि जंग ख़त्म हो, जंग का खात्मा हो तमाम महाजों पर. و کشور لبنان هم شامل پایان جنگ می شود و به خصوص اینکه اسرائیلی‌ها در لبنان باید از مناطق اشغالی خارج شوند. और लिबनान भी जो है इस जंग में शामिल होता है और ख़ास तौर पर कि इसराइल जो हैं वो जो मकबूजा इलाके हैं उनको खाली करके निकल जाए. در حال حاضر هم روند رسمی مذاکره بین امریکا و ایران وجود نداره و ما از طریق پاکستان فقط پیام تبادل می‌کنیم. इस वक्त भी जो अमेरिका और ईरान के माबैन ऑफिशियली मुज़ाकरात का सिलसिला नहीं चल रहा, सिर्फ पाकिस्तान के ज़रिए पैगामात का तबादला हो रहा है. و اگر واقعا عقلانیت هم حاکم باشه بعید جنگ دوباره تکرار بشه. عقلانیت اگر عقلانیت حاکم अगर दानिशमंदी रहे बाकी रहे तो ये इम्कान है कि जंगबंदी जो है कायम रह सके. ما 40 روز رو با تمام توان مقاومت کردیم و جنگیدیم و اگر امریکایی هم بخوان ادامه بدن ما آماده ایم، اما ما واقعا دنبال جنگ نیستیم. हमने 40 रोज़ अपनी पूरी ताकत के साथ मुकाबला किया और आइंदा कर सकते हैं. अगर अमेरिकन चाहें तो हम आइंदा भी कर सकते हैं, लेकिन हम हकीकत में जंग के ख़्वाहां नहीं हैं. من از فرصتی که به من دادید خیلی خیلی ممنونم از دوستان خوبم و از دوستان مدیران پرس کلوب. मैं प्रेस क्लब के अहदेदारान और आप दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने ये कीमती मौका मुझे दिया.
एक्सीलेंसी थैंक यू वेरी मच। कुछ चंद सवालात जो इम्पोर्टेंट आपको लगता है कि उसमें बात नहीं हुई वो कर रहे हैं, जिसने सवाल करना वर्धन साहब आप उर्दू में सवाल करें उनसे। उनकी तस्वीर के हवाले से बातचीत चलती है तो वो कुछ फाइनल होगा है कि कब और कहाँ उनकी तस्वीर मुमकिन है कि यहाँ से कुछ जर्नलिस्ट को भी भेजा जा सके। و آیا این امکان هست که یک عده خبرنگاران هم برن اون مراسم شرکت کنن؟ برنامه خاکسپاری امام شهید هنوز به صورت رسمی اعلام نشده، اما دارن طراحی میکنن که در آینده نزدیک انجام بشه. در مورد اعزام خبرنگاران هم اگر که ما مندیتی داشته باشیم حتما اعلام خواهیم کرد. जो तदफीन का प्रोग्राम है वो अभी तक ऑफिशियली ऐलान नहीं किया गया। वो प्लान कर रहे हैं कि आइंदा करीब में जो है जल्द ही वो ये प्रोग्राम हो जाए। और यहाँ से जर्नलिस्ट भेजने के लिए इस वक्त कोई मैंडेट नहीं है, जैसे ही होगा तो हम करेंगे। ईरान एनपीटी पे नेशनल नॉन पॉलिटिशियन ट्रीटी पे साइन नहीं कर चुका। ये प्लांट भी बैरवी साहब के शाह बैरवी के दौर में अमेरिका ने काम किया। अब जो आप कानून साजी कर रहे हैं पार्लियामेंट में कि ईरान मुतवक्का हमले की सूरत एटम बम बना सकता है, इसको थोड़ा डिफाइन करें। میگن ایران NPT را امضا کرده و این نیروگاه را هم در زمان رضا شاه پهلوی آمریکا ساختن. الان دارن ایران قانونگذاری میکنن که در صورت حمله احتمالی ایران بمب هسته‌ای تولید کنه. در این مورد چی میگید؟ چین اعلام کرده؟ जी ये जो एटम बम बनाने का मुतवक्का ये किसने ऐलान किया है? जी ये क्वालिफाउड साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज से 20 दिन पहले कहा कि अगर मज़ीद हमले हुए तो ईरान इस पर पार्लियामेंट में बिल ला के हम ये कानून साजी करेंगे, फिर हम बना सकते हैं। میگن آقای قالیباف 20 روز قبل در یک نشستی گفتن که اگه این حملات ادامه پیدا کنن ما در پارلمان یک مصوبه میاریم که بعد از اون بمب هسته‌ای میتونه تولید کنه. نه این کاملا اشتباهه و فکر کنم خبر غلط رسیده به شما. ये बिल्कुल गलत है, मेरे ख्याल में आपको गलत खबर मिली है। ما نیروگاه تهران رو خود امریکایی‌ها ساختن. जो तेहरान का प्लांट है वो खुद अमेरिकन ने बनाया है। نیروگاه بوشهر رو آلمان‌ها ساختن. जो बूशहर में प्लांट है वो जर्मन ने बनाया है। ما 10% از کارخانه غنیسازی اورودیف فرانسه مال ماست. जो यूरोडेफ फ्रांस का प्लांट है उसमें हम 10% हिस्से के मालिक हैं। بعد از انقلاب امریکایی‌ها با آلمان‌ها رفتن و ما اینو به روس‌ها سپردیم. इनकलाब के बाद जर्मन और अमेरिकन चले गए और फिर हमने ये रशिया के सपोर्ट किया। ما به هیچ وجه دنبال ساخت سلاح هسته‌ای نیستیم. हम किसी भी तरह जौहरी हथियार बनाने के दरपे नहीं हैं। اینو همه مقامات ما هم اعلام کرد. इस बात को हमारे तमाम हुक्काम ने ऐलान किया है। एक मिनट यार कोई यार नहीं ग्रुप की साहब बहस नहीं है। नदीम साहब बस एक सवाल कर लीजिए यार, इसके बाद कर ले बटी साहब। ईरान की ट्रीटी अगर होती है किसी तरह वायदा होता है तो उसमें यूरेनियम हवाले करना है किसी मुल्क के, अगर करना पड़ा तो क्या पाकिस्तान पहला मुल्क होगा؟ در توافق ایران در خصوص تحویل دادن اورانیوم اگه قرار است به کشوری تحویل داده بشه آیا پاکستان کشور نخست خواهد بود؟ ببینید تاثیر راجع به تحویل اورانیوم غنی شده به عهده مقامات بلندپایه ایرانه و در این مورد هنوز هیچ گفتگویی نشده و تصمیم گرفته نشده. देखिए अफसूदा यूरेनियम को तहवील देने का जो फैसला है वो ईरान के आला हुक्काम के ज़िम्मे है और अभी तक इस बारे में कोई भी फैसला या बात नहीं की गई। اصلا سخنگوی وزارت امور خارجه اعلام کرد ما در مورد بحث هسته‌ای تا زمانی که جنگ به طور کامل تمام نشه هیچ گفتگو نمی‌کنیم. वज़ारत उमूर ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा है कि जौहरी
मामले पर गुफ्तगू जब तक जंग मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हो जाती, इस मौजू पर कोई बातचीत नहीं की जाएगी। बड़ी साहब आखिरी सवाल। जी, अच्छा, योर एक्सीलेंसी, जो ईरान ने अपने जो अरब ममालिक हैं उनके ऊपर भी हमले जो है वो किए और इसमें बड़ी उनको रिजल्टमेंट शुरू हुई है। आप नहीं समझते कि खाने बैन मुस्लिमीन का जो एक फिजा है उसको खराब किया गया है? दूसरी बात यह है कि ट्रंप ने ये ख्वाहिश जाहिर की है कि वो रहबर आला मुस्तफा ख़ामनेई से वो मिलना चाहेंगे, तो क्या ऐसा इम्कान है? آیا این حمله که از سوی ایران به کشورهای عرب انجام داده شده، شما فکر نمی کنید که جو اتحاد بین المسلمین رو خدشه‌دار کرده و از سوی ترامپ این تمایل نشون داده شده که با رهبر عالی ایران آیت الله مجتبی خامنه‌ای ملاقات کنند؟ امکان هست؟ اولا که پایگاه هایی که در کشورهای عربی هست در حاکمیت این کشورها نیست. सबसे पहले जो अमेरिकन अड्डे इन ममालिक में हैं, यानी अरब ममालिक में हैं, उनकी जो हुक्मरानी है या उनकी जो कहने के वहाँ हुक्मरानी जो है वो इन ममालिक के सपोर्ट या इन ममालिक के पास नहीं है। شهروندان عرب این کشورها حق ورود این پایگاه رو ندارن. जो उन ममालिक के शहरी हैं वो भी उनमें उनकी भी यहाँ दस्तरसी या इन अड्डों पर दस्तरसी नहीं है। ما بر اساس اصل 51 منشور ملل متحد از خودمون دفاع مشروع کردیم. हमने जो आर्टिकल 51 है अक़वाम मुत्तहिदा का, उसके मुताबिक हमने अपना जायज़ दिफा किया है। و عرض کردم اگر این پایگاه ها در این کشور نبود اصلا به اینا حمله نمیشد. और मैंने अर्ज़ की अगर ये अड्डे इन ममालिक में ना होते तो इन ममालिक पर हमला ना होता। ما مسئول عصبانیت برادران عربمون نیستیم. اگر که اینا ناراحتن برن با امریکایی‌ها صحبت کنن. हम जो अरब ब्रादर हैं उनकी जो उनका जो गुस्सा है उसके ज़िम्मेदार नहीं हैं। अगर वो गुस्से में हैं तो जाके ट्रंप से बात करें। ما مبدأ تجاوز به خاکمون رو به شامل کردیم. हमने वो मबदा या वो नुक्ता जिससे हमारे मुल्क पर जारियत की गई उसको निशाना बनाया। به بعضی کشورها کمتر به بعضی‌ها بیشتر. कुछ ममालिक को कम, कुछ ममालिक को ज़्यादा। راجع به دیدار آقای ترامپ هم با رهبر معظم انقلاب من فاسقی ندارم چون مثلا یه اوهامه. और जो आपने मुलाकात कही ट्रंप की रहबर मुअज़्ज़म इनकलाब के साथ, उसके बारे में मेरे पास कोई जवाब नहीं। ये एक शुक्रिया। تموم شد. بله تموم شد.